अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, मैं हूं मलिया हाशमी एंड यू वाचिंग माय यूट्यूब चैनल। नाजरीन, जैसे कि आप सब जानते हैं कि आज अपोजिशन जमातों का मुश्तरका इजलास होना था जिस पे हम कल भी बात कर रहे थे, और बिल्कुल हमारी कल की जो तवक्कुआत थी उसके ऐन मुताबिक आज नतीजा निकला कि जरदारी साहब ने अपना वही मौक़िफ़ दोहरा दिया, और आज तो ज़्यादा शिद्दत के साथ दोहराया कि हम किसी किस्म के ना तो इस्तीफ़े देंगे, ना हम कोई लॉन्ग मार्च में शिरकत करेंगे अगर आपने ये इस्तीफ़ों की शर्त रखनी है, और हम निज़ाम के अंदर रहते हुए इमरान खान हुकूमत को टफ़ टाइम देंगे। अब ये होती है वाकई में, अगर आपने सही अपोजिशन करनी है ना, किसी हुकूमत को वाकई आपने अकाउंटेबल ठहराना है उसके एक्शंस के लिए, तो उसका बेस्ट तरीका ये होता है कि आप असेंबली के अंदर रहकर अपोजिशन करें। लेकिन चूंकि नवाज शरीफ साहब, फजलुर रहमान साहब और मरियम, ये तीनों लोग जो ना तो किसी असेंबली का हिस्सा हैं ना हुकूमत का हिस्सा हैं प्रैक्टिकली, सो इन तीनों को बहुत बेचैनी थी कि किसी तरह हम स्ट्रीट एजुटेशन की तरफ जाएं। अब जाहिर है जरदारी की सूबाई हुकूमत है सिंध में, वो क्यों निज़ाम को दाव पर लगाएंगे भाई। तो उन्होंने सीधी सी बात बता दी, बल्कि आज तो वो एक स्टेप मज़ीद आगे जाते हुए उन्होंने कहा कि मियाँ साहब, आप प्लीज़ पाकिस्तान तशरीफ़ लेकर आइए, और अगर आप इस्तीफ़े देना चाहते हैं तो फिर इसके लिए हम सबको जेल जाना होगा, वन टू ऑल। अगर इस्तीफ़े देंगे तो फिर जेल जाएंगे हम सब, उसके लिए फिर तैयार होना चाहिए। अब ये बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि यहाँ पर आज इमरान खान नहीं कह रहे कि इनको जेल जाना है। ये खुद अपने बारे में इतने श्योर हैं कि इन्होंने पाकिस्तान के साथ जो कुछ किया है सारी ज़िंदगी, तो इनको पता है कि इनका असल अल्टीमेट ठिकाना जेल ही है। कैसी मज़ेदार बात है कि ये अपने लिए जेल, इन्हें पता है कि डिज़र्व ये जेल में होना ही करते हैं, लेकिन वहाँ से जितनी देर भाग लें सो वो भाग लें, वो फिर इनकी किस्मत है, वो हमारा कमज़ोर क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम है फिर। बहरहाल जी, उसके बाद अभी जो दिलचस्प बात हुई वो ये कि इनका शिराज़ा बिखर गया, शिराज़ा बिखर गया। और मैं दिलचस्प इसको क्यों कहती हूँ, क्योंकि ये पहले दिन से ही एक बड़ा ही अननेचुरल अलायंस था। ना तो इनकी कोई सोच मिलती थी, ना इनकी कोई, कहाँ से इनकी फ़िलॉसफी मिलती थी। मतलब खैर मिसाल तो थोड़ी सी पता नहीं मुझे देनी चाहिए कि नहीं, लेकिन बहरहाल सोचने की बात है कि पीपल्स पार्टी के सलमान तासीर साहब थे, और फिर फजलुर रहमान साहब और इनके जितने भी हामी हैं, इनका मुमताज़ कादरी के हवाले से और सलमान तासीर के ख़िलाफ़ कितना स्ट्रॉन्ग स्टैंड था। लेकिन आफरीन है इनके म्यूचुअल वेस्टेड पॉलिटिकल इंटरेस्ट पर कि उनको अचीव करने की खातिर ये सब अपने तमाम तर इख्तलाफात भुलाकर एक कंटेनर पर जा चढ़े। और आज जब फजलुर रहमान साहब ने बिलाखिर ऐलान किया है कि जी हम लॉन्ग मार्च जो है वो 26 मार्च वाला वो उन्होंने मुलतवी कर दिया है, और जाहिर है क्योंकि फजलुर रहमान साहब का ख्याल था कि इस्तीफ़ों के बगैर लॉन्ग मार्च की कोई सेंस नहीं बनती, जरदारी साहब का ख्याल था कि इस्तीफ़े बिल्कुल भी नहीं देने बनते, इस्तीफ़े देने की सेंस नहीं बनती, जबकि नवाज शरीफ साहब जो है वो इन दोनों की शक्ल देखते रहे कि अगर ये दोनों एक चीज़ पर मुत्तफिक नहीं तो मेरा तो वैसे ही बिस्तर गोल हो गया। तो अब सीन ये है कि फजलुर रहमान साहब ने जब ऐलान किया तो वो गुस्से से प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़कर चले गए, और मरियम उनको बुलाती रहीं। आज जो पीडीएम का इजलास भी हुआ उसमें मरियम की और जरदारी साहब की जो आपस की बड़ी वो एक चपकलिश पैदा हो गई, जो इनका शिकवा जवाब शिकवा हुआ, और मरियम ने फिर उसमें कहा कि मैंने तो बाप समझकर शिकवा किया है, बिल्कुल मेरे लिए तो बाप की तरह हैं, तो बाप जैसा ही समझकर मैंने इनको शिकवा किया है। और शिकवा क्या किया है कि जब जरदारी साहब ने कहा कि नवाज शरीफ साहब वापस तशरीफ़ लाएं कि अगर वो इतने ही इनकलाबी हैं, तो उस पर मरियम ने कहा कि मेरे वालिद साहब की ज़िंदगी को ख़तरा है। और लिटरली मरियम साहिबा के अल्फाज थे आज की मीटिंग में कि मेरे वालिद को जेल में पहले भी 2 बार हार्ट अटैक हो चुका है, सो अगर ये दोबारा पाकिस्तान आते हैं और फिर से इनको जेल में रखा जाता है तो ये तो इनको कुछ भी हो सकता है, इनकी ज़िंदगी को ख़तरा है, इनकी जान को ख़तरा है। तो अगर जरदारी साहब मियाँ साहब की ज़िंदगी और उनकी जान की, बेसिकली कि उनकी जान की हिफाजत की गारंटी दे दें कि उनकी जान को कोई ख़तरा नहीं और उन्हें कुछ नहीं होगा, तो फिर मियाँ साहब को हम बुला लेते हैं वापस कि वो आ जाए। फिर अभी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की तो उसमें भी मरियम ने जो है, ज़ाहिर है उनको था कि फजलुर रहमान साहब भी प्रेस कॉन्फ्रेंस छोड़कर चले गए, तो उसमें मरियम जितनी, अब वो जैसे कहते हैं ना डैमेज कंट्रोल की कोशिश करना, सो वो कवर अप करती रहीं कि नहीं देखें जी, अगर तो मियाँ साहब इस वक्त अगर हम उन्हें पाकिस्तान वापस बुलाते हैं तो ये उनकी जान को ख़तरे में डालने की बात है, और किसी भी जमात को या किसी भी शख्स को हक़ नहीं पहुँचता कि वो लाशें गिराने की बात करे, कि लाशें गिर जाएं, कि वही बात कि जी मियाँ साहब की जान को ख़तरा है। अब मेरा यहाँ पर एक बड़ा पर्टिनेंट सवाल मरियम साहिबा से है
کہ آپ کے فارمولے کے مطابق اول تو اللہ تعالیٰ معاف کریں، ہارٹ اٹیک ہو یا دماغ کا مسئلہ ہو یا بخار ہو یا ایون کووڈ ہے، کوئی بھی بیماری ہے، کوئی بھی تکلیف ہے، بحیثیت مسلمان ہمارا ایمان ہے کہ کوئی بھی آزمائش، بیماری، تکلیف، موت، کوئی بھی چیز آپ کو اللہ کی مرضی کے بغیر نہیں آ سکتی. اور یہ ملک یا جگہ یا خطہ دیکھ کے نہیں بیماری آتی، یہ دیکھ کے نہیں آتی کہ اگر میاں صاحب انگلینڈ کے ریسٹورنٹس میں بیٹھ کر کھانا کھا رہے ہیں یا لنڈن کے کافی ہاؤسز میں بیٹھ کر کافی پی رہے ہیں تو وہاں پر ان کی جان بڑی سیف ہے. اور پاکستان میں اگر وہ نیب کی کسٹڈی، اگر وہ جیل میں چلے جائیں گے یا اگر نیب جس طرح آپ لوگوں کو سوال جواب کرتی ہے تو وہاں پر ان کو اللہ معاف کرے کوئی مسئلہ ہو جائے گا. یہ بڑی امپورٹنٹ بات ہے سمجھنے کی کہ بحیثیت مسلمان ہمارا ایمان ہے کہ جو رات قبر میں ہے وہ باہر نہیں، اور جو رات آپ کی باہر ہے صحت تندرستی کے ساتھ لکھی ہوئی اللہ نے، وہ کوئی آپ کا بدترین دشمن بھی آپ کو قبر میں نہیں ڈال سکتا. سو لیٹس بی ویری آنیسٹ اباؤٹ اٹ نا. اس طرح کی باتیں چلیں آپ سیاسی بیان تو دیں لیکن یہ باتیں آپ کرتے ہوئے بالکل نہیں اچھے لگتے. اور پھر یہ کہ چلیں اگر آپ کے فارمولے کو مان لیا جائے کہ میاں صاحب کی زندگی کو جیل میں خطرہ ہے اور 2 ہارٹ اٹیک جو بقول مریم صاحبہ کے ان کو جیل میں ہوئے ہیں اور دوبارہ بھی اگر وہ جیل میں جائیں گے تو پھر ہارٹ اٹیک کا خدشہ ہے بقول مریم صاحبہ کے، تو اس کا تو یہ مطلب ہے کہ پھر پاکستان کی جیلوں میں جتنے بھی قیدی قید ہیں، اور زیادہ تر تو نواز شریف صاحب ہوں، زرداری صاحب ہوں، یا جتنے بھی ہمارے سیاستدانوں نے کرپشن کی ہوئی ہے یا دیگر اداروں میں بھی جس نے کرپشن کی ہے، ان سے تو چھوٹے ہی چور ہیں کم از کم جو جیلوں میں اس وقت قید ہے اور کتنے کتنے سالوں سے قید ہے. تو اس اصول کے مطابق تو کم از کم جو دل کے مریض جتنے بھی جیلوں میں مقید ہیں ان سب کو آزاد کر دینا چاہیے کہ بھئی جیل کے اندر ہارٹ اٹیک کی پروبیبلٹی بڑھ جاتی ہے. تو خدا کا خوف کریں. اس طرح کی باتیں آپ کسی بچے کو تو بیوقوف بنا سکتے ہیں لیکن اب پاکستان کی عوام بہت سمجھدار ہو گئی ہے، وہ سوال کرنا سیکھ چکی ہے، اور یہ پاکستان کی عوام کے سوال کا ہی پریشر ہے کہ آپ لوگوں کو آئے دن اپنا بیانیہ بدلنا پڑتا ہے. آئے دن آپ کو یہ کتنا ہی اچھا ہوتا اگر آپ کو اتنا پاکستانی عوام کا درد تھا اور اپنے کیسز کی معافی نہیں آپ کو چاہیے تھی، جو فواد چودھری بالکل ٹھیک کہتے ہیں کہ آپ لوگ صرف وہ 7-8 کیسز کی معافی کے ارد گرد آپ کی سیاست گھومتی ہے. اگر یہ بات نہیں ہے کہ آپ کو کیسز میں معافی چاہیے، اگر یہ بات نہیں ہے اور آپ کو واقعی پاکستانی عوام کا درد ہے اور آپ کہتے ہیں ہم بڑے جمہوری ہیں، تو پھر آپ کو جمہوریت کا تقاضا یہ ہوتا کہ آپ عمران خان حکومت پہ ٹکا کے پریشر رکھتے کہ بھائی یہ قیمت نہ بڑھے، کھانے پینے کی اشیاء کی قیمت کنٹرول ہونی چاہیے، ہمیں نہیں پتہ کیسے، پرائس کنٹرول کمیٹیز کو آپ فعال کریں، ہمیں نہیں پتہ کیسے. آپ کہتے کہ جی آٹا ہو، چینی ہو، سبزی ہو، پھل ہو، گوشت ہو، کچھ بھی ہے، یا ایون گیس ہے، پیٹرول ہے، حالانکہ وہاں پہ انٹرنیشنل پرائسز سے بھی فرق پڑتا ہے آپ کی جو انٹرنیشنل مارکیٹ کی پرائسز ہیں، لیکن پھر بھی بہت ساری چیزیں آپ کی ڈومیسٹک مارکیٹ کی مس مینجمنٹ کی وجہ سے بھی پاکستانی عوام کو بھگتنا پڑتا ہے اس کا عذاب. تو بات یہ ہے کہ آپ ان چیزوں میں آپ کو ایفیکٹو رول پلے کرنا چاہیے تھا. آپ نے کیا کیا؟ آٹا چور، چینی چور، بس آپ نے سیاسی نعرے لگائے. آپ کو پریکٹیکلی آج بھی آپ کے پاس وقت ہے، آپ کی پی ڈی ایم کا شرازہ بکھر گیا نا، آج بھی اگر آپ سچے دل سے پاکستان